4 GB इंटरनेट, 5000 टेलेनॉर और VDCL मिनट्स, 300 बाकी नेटवर्क। वो खैर ना कौन जरा। अस्सलाम वालेकुम सर। जी जी वालेकुम अस्सलाम। मोहम्मद सलीम साहब ताना पालिया से बात कर रहे हो? जी जी फालिया से साहब। सर मैं मीडिया पर्सन असगर चीमा आईना द कल्तूर चैनल से बात कर रहा हूँ। कुछ मौके पर आपसे लेना है। एक FIR आपके पास दर्ज हुई है 10-15/21 और इसके हवाले से आपसे कुछ तफसीलन बात लेना चाहता हूँ। ये जो FIR हुई है तो इसमें कुछ पेशरफ्त क्यों नहीं हुए सर? सर 10-15 तो जो मुकदमा चलाना हो गया, मुल्ज़िम जेल चला गया। वो तो मुल्ज़िम जेल चला गया है, लेकिन उनकी वालदा और उनकी ससुर और सास बेटी हुए, इन्होंने कहा कि इस FIR में इन्होंने कमज़ोर FIR बनाए हैं। तो इसके हवाले से कुछ बात करने और कहते हैं कि जो तफ्तीशी है वो हमसे पैसे लेते हैं। जी मैं कह रहा हूँ कि ना मैंने किसी से पैसा लिया है, ना ही मुतालबा किया है, बेशक मेरे सामने ले आए। अच्छा एक बात करता हूँ, जी जी जब ये नहीं करते तो इनके साथ आप जाते क्यों नहीं हैं किधर है? अदालत पे? सर जी अदालत बुलाएगी तो जाएंगे ना। नहीं तो जो गवाहान है जो है इनके साथ आप कभी कहते हैं कि इनके लिए हम तब जाएंगे जब पेट्रोल के लिए पैसे होंगे, ये होंगे वो होंगे, ये क्या? ऐसी कोई बात नहीं है, ना कोई पैसे वाली बात है। मेरे आप भाई हैं, काबिल एहतराम है, ना इनसे मेरी मुलाकात हुई है, ना कुछ पैसों का मुतालबा किया है। अभी इनका जो है ना वो बंदा जेल चला गया है, चलान बन गया है। जब अगर अदालत में छापें शुरू होगी तो तब हम उधर जाएंगे ना जी। अच्छा ये मैं आपको कॉल किया, ये रिकॉर्डिंग आपकी मेरे पास आ गई है। जब आप लोगों की शहादतें होंगी, आप लोगों ने सरकारी पेट्रोल से सरकारी गाड़ी में आप लोगों ने जाना है और उनका शहादतें पूरे करनी हैं। बस मेरे आपसे ये एक मशवरा है बस। ठीक है सर? जी आप भाई हैं, ऐसा ही होगा इंशाल्लाह। ओके जी मेहरबानी। जाएगा भी और नेक्स्ट टाइम आपको ये कुछ भी बोले हमें सिर्फ कॉल करें, ठीक है? अच्छा नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आईना द कल्तूर चैनल से मैं हूँ आप लोगों का एक छोटा सा सोशल वर्कर असगर चीमा। नाज़रीन कॉल आप लोगों ने सुनी है, ये हैं ताना पालिया ज़िला मंडी बहाउद्दीन। सलीम साहब को मैंने कॉल किया, सब इंस्पेक्टर हैं और उनको मैंने बातों में थोड़ा उलझा बुलझा के कि ये मुल्ज़िम क्यों नहीं पकड़ा, ये वो, हमारा एक अपना एक ट्रिक होते हैं। फिर बात को उनको लाइन पे लाना, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गरीब लोग हैं। जब ये वहाँ पर जाते हैं अदालत पे या किसी शहादत लेने के लिए, तो यही हमारे जो मुहाफिज हैं वो कहते हैं कि भाई हमें पेट्रोल का पैसे दे दे। तो उनकी सिलसिले में उन्हीं हवाले से आज कुछ बात करनी है। लेकिन इनके दामाद ने 6 फायर मारकर, गोली मारकर इनको कत्ल किया है। ये इस बहन का बच्चा है, बहुत क्यूट है, बहुत प्यारा बच्चा है, कम उम्र है, इतनी साल में ये बच्चा उनसे रह गया है। इनके ही वालिद ने अपनी ही बीवी को मारकर, क्यों मारा है, किस वजह से मारा है, इस बच्चे के सामने इसकी माँ को इनके बाप ने ही मारा है। तो मैं इनसे ही पूछना चाहता हूं कि ये मामला कैसे आया, क्यों आया, और ये मामला इस हद तक क्यों गया कि एक शौहर आता है और अपनी बीवी को 1 नहीं 2 नहीं 3 नहीं 6 फायर मारकर कत्ल कर देते हैं। वजह क्या बनी? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर वजह क्या बनी? आप लोग रिहायशी कहाँ के? गुजरांवाले से हैं। अच्छा गुजरांवाले के। ये आपकी बेटी को इस आपके दामाद ने मारा क्यों? ये जी पहले तो ना काम नहीं कर रहा था कोई भी, पहले चोरियां डकैतियां करता था, हमें नहीं पता था। अच्छा। तो वो कहता था अपने घर वालों से पैसे मंगवा, हम जितने भी होते थे माड़े बंदे थे, थोड़े थोड़े करके जितने भी हैं थे हम दे चुके थे उसे। अच्छा। तो उसे मारता था, टॉर्चर करता था, ज़हनी तौर पे उसे परेशान करता था। पहले तो चोरियां डकैतियां करता था, तो अब वो नशे पे भी लग रहा था। अच्छा। तो मेरी बेटी ने कहा कि तू ये नशा ना कर, ये तो मौत है, अब मर जाएगा, तू ना कर। अच्छा। 1 माह तक मेरी बेटी उससे ये आपस में दोनों मियाँ बीवी लड़ते रहे हैं, ये मारता रहा है मेरी बेटी को।
اور وہ یہ اسے سمجھاتی رہی ہے. اور 1 ماہ کے بعد اس نے نا اس کی ماں کو اپنی ساس کو بتا دیا. اس کی ماں نے پھر اس کے بھائیوں کو چاچوں کو یعنی کہ پورے خاندان میں جو بات تھی پھیل گئی. اس نے کہا تو نے میری عزت نہیں چھوڑی, تو نے مجھے بست کیا ہے, لہذا تو آپ کے داماد نے بولا. ہاں اس نے کہا تو نے میری عزت نہیں چھوڑی, مجھے بست کیا ہے میرے خاندان میں تجھے دیکھ لوں گا, 7 نسلیں ختم. کیا بولا اس نے؟ وہ بولتا ہے میں تیرے 7 نسلیں ختم ہوں. آپ کے داماد نے بولا کہ آپ نے میرے اپنے خاندان میں یہ عزت کیوں خراب کی کہ میرے بھائیوں کو پتہ چلا, میرے بھابھیوں کو پتہ چلا. آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ اتنا کیوں کام پر رہے ہو؟ پولیس کو میں نے کال کیا اس ڈر کی وجہ سے کام؟ نہیں, یہی ڈر آپ لوگوں کی وجہ سے اس پولیس کو سر پہ چڑھا دیتے ہیں. ڈرنا نہیں, کال میں نے کیا آپ کامتے ہو کیوں؟ کیونکہ آپ کا یہ جو کام, آپ جب پولیس کے پاس جاتے ہو نا سر, یہ سائٹ کمزور ہے, فالج ہوا ہے, یہ کام رہا ہے, یہ نہیں کام رہا. ٹھیک ہے, ہاں کیوں ڈرنا نہیں, جب میں آپ کا ساتھ دے رہا ہوں تو ڈرنا نہیں, ٹھیک ہے. اچھا ماجی, تو آپ کا جو داماد تھا اس کا پہلے رویہ کیسے تھا؟ پہلے وہ ٹھیک تھا, جب ہم نے شادی کی ہے ٹھیک تھا. بے روزگاری کی وجہ سے اس نے پہلے چوریاں ڈکیتیاں شروع کی. میری بیٹی منع کرتی رہی ہے, کہتی رہی ہے کہ ہم کم کھا لیں گے, تم یہ کام چھوڑ دو. پولیس اس کے پیچھے لگی رہتی تھی, کبھی کہیں چھپتا تھا, کبھی کہیں چھپتا تھا, تو گھر وہ آ نہیں سکتا تھا. آپ کی بیٹی کی جو یہ تو لاش کی پک ہیں, اس کی پہلی والی پک آپ لوگ کے پاس موجود ہے جب وہ ٹھیک تھی, جو اچھا خاصا زندگی لائف کی کوئی تصویر ان کے ہیں؟ بس بھائی غریب لوگ ہیں, میرے پاس کسی بچے کی بھی تصویر نہیں ہے. اگر سچ پوچھے تو میرے 4 بچے ہیں, کسی کی بھی بچپن کی تصویر نہیں ہے. بچپن کی نہیں, ابھی کی ایک تصویر ہے, وہ پتہ نہیں کہاں گم ہوئی ہے. چلے ٹھیک ہے, تو میں وہ بھی ڈھونڈنے کی کوشش کروں گی. جب اس نے اس کو فائر مار رہا تھا, آپ ساتھ میں تھی؟ میں نہیں تھی ساتھ. یہ تھا. اچھا, اس نے فائر کیسے مارا؟ اس نے اسے نکالا ہے گاڑی سے. آپ لوگ گاڑی میں تھے؟ جی. آپ تھے, آپ کی بیٹی تھی؟ میرا بیٹا تھا, اور آپ کا داماد آپ کے ساتھ تھا. آپ ان کے گھر صلح کرانے گئے تھے کہ بیٹی آپ گھر کو سنبھالو یا جو بھی ہے چھوڑ دو آپ, اور واپسی میں جب آ رہے تھے وہ آپ کے ساتھ تھا. اس نے کہا ہے میں نے راستے میں, میری سسٹر کا گھر ہے, مجھے راستے میں ڈراپ کر دینا. تو میں نے کہا چلو ٹھیک ہے. وہ ساتھ میں جب کھلا علاقہ آیا پہلے میں جنگلات وغیرہ, تو ادھر اس نے کہا گاڑی روکو. میں نے گاڑی روکی ہے, میں خود چلا. ڈرائیو کون آپ کر رہے تھے؟ ڈرائیو اور گاڑی کس کا تھا؟ وہ میرے بیٹا جدھر کام کرتا ان کی, ان کے نائکو کا تھا. جی نائکو. تو میں نے گاڑی روکی ہے, تو اسے وہ نکالا, اس نے غصے سے کہتا باہر آ. اس نے کہا نہیں کیا بات ہے. اس نے نکال کے اسے ایک فائر مارا ہے اور بازو کے اوپر ادھر لگا ہے. تو اس نے گن پسٹل ہماری طرف کر دیا ہے. مجھے کہتا ہے تجھے بھی مار دوں گا, تیرے بیٹے کو بھی مار دوں گا, تیری بیٹی کو بھی مار دوں گا, اگر کسی سے بات کی یا کسی سے تو نے شور مچایا یہاں سے نکل جاؤ. آپ لوگ کسی سے بات بھی نہیں کرنا, چلے جاؤ بس یہاں چھپ کے, کسی سے بھی بات نہیں کرنا, اگر کی تو گھر جا کے تمہارے میں بچوں کو مار دوں گا. ٹھیک ہے. اس نے ایک فائر آپ کے سامنے ماری اور آپ لوگ چلے گئے. ہم تو ان کو 6 فائر آپ کے سامنے نہیں مارا؟ نہیں, 6 فائر جو ہے وہ ہم جب اس نے ہمیں بگایا ہے نا وہاں سے, وہ گن پوائنٹ پہ ہمیں بگایا, ادھر سے ہم چھپتے چھپاتے پوچھتے پچھاتے تھانے کی طرف جا رہے ہیں. ہمیں پتہ نہیں تھا نا تھانہ کون سی سائڈ پہ ہے. اچھا آپ مجھے ایک بات بتائیں, اس نے آپ کی بیٹی کو ایک فائر مارا. جی. بیٹی تو بیٹی ہوتی ہے. جی جی. دیکھیے ماں باپ جو ہے نا وہ بیٹوں کے لیے بیٹیوں کے لیے جان بھی دیتے ہیں. جی جی. آپ لوگ وہاں بھاگے کیسے؟ بھاگے نہیں, آپ کی بیٹی کو مار رہا تھا, آپ کا بیٹا بھی تھا, کیوں بھاگے آپ لوگ؟ بھائی نہیں بھاگے, ہم نے کہا چلو شاید ڈرا رہا ہے, فائر لگایا یا زخمی ہے. ہمارے ذہن میں تو یہ تھا نا ڈرا رہا ہے, 2 بچوں کا باپ ہے, یہ اپنی وائف کو کوئی ایسے ہی مار دیتا ہے؟ نہیں مارتے. ہاں بھروسہ ہوتا ہے, یہ بھروسہ تھا نا کہ یہ ڈرا رہا ہے, شاید یہ اس کی اسے ڈرا دھمکا کے منا لے اپنی بات. ہمیں تو یہ تھا. جب ہم نے جا کے تھانے والوں سے رابطہ کیا, پولیس ساتھ آئی ہے, باڈی ملی ہے ہمیں, تب پتہ چلا ہماری کو بیٹی کو قتل کر دیا اس نے. ہماری تو دنیا لٹ گئی. میں برباد ہو گئی. میری جوان بچے, میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں, یہ میرے بچے یہ نواسے ہیں میرے. ایک یہ ہے کہ سے چھوٹا ہے. اب بتائیں ان کا کیا مستقبل ہے؟ کوئی دنیا پہ سننے والا نہیں ہے. میں اپنی بچی کی مثل لانی ہے, اس کے لیے پیسے نہیں ہیں میرے پاس. کیا کروں؟
कहाँ चली जाऊँ, थाने जाएंगे तो वहाँ जाने के लिए किराया चाहिए। 1-2 बार गए हैं तो लोगों से, मोहल्ले वालों से जमा करके गए हैं पैसे। 100-200 किसी ने दे दिया, 200 किसी ने दे दिया, इस तरह करके 3-4 हज़ार जमा करके गए हैं। तो वहाँ से जो है ना, उनसे 2-3 बार उनसे रब्ता हो सका हमारा। उनका अभी वो कागज़ तैयार नहीं हुए थे जब हम गए हैं। तो वो जो है ना, वो यही कहते थे कि चलो हमारे साथ आप ताउन करें, हम आपके साथ ताउन करेंगे। तो हमने कहा वो किस तरह का ताउन है? वो कहते हैं कि जो डॉक्टर है, हमने पोस्टमार्टम किया, प्राइवेट डॉक्टर से करवाया पोस्टमार्टम, तो उसकी जो है ना रिपोर्ट के जो मिलेगी हमें, जब हम उसको उसकी फ़ीस पे करेंगे तो वो आपने देनी है। हमने लाहौर जाना है, ये कागज़ वगैरह जमा करवाने, इतने ज़्यादा कागज़ दिखाए उन्होंने, ये उनके वहाँ जमा करवाएंगे, लाहौर जाएंगे, पेट्रोल लगेगा, वो भी हमें पेट्रोल के पैसे भी चाहिए। तो हमने कहा हम तो 1 रुपया भी नहीं दे सकते आपको, हम कहाँ से दें, हम तो किराया बहुत मुश्किल से पेट्रोल जमा का पैसे करवाए। कौन मांग रहे थे? ये सब इंस्पेक्टर सलीम खान। हाँ जी, ये भी मांग रहे थे, और वो तफ्तीशी हैं, उनका नाम मुझे नहीं आता, वो मिसलें जो लिखते हैं, वो जो मिसल लिखते हैं। हाँ जी, मिसल लेने का कितना पैसे मांग रहे थे? फीस मांग रहा था। जय वकुआ पे भी हमें नहीं लेके गए, इसीलिए कि हमने फीस नहीं दी। अच्छा, जय वक़ूफ़ पर अभी तक आपको नहीं लेकर गए? नहीं लेके गए। वो जब हम भागे हैं ना उधर से रात को, जब रात थी, हमने कहा ना हमें आप फिर लेके जाओ, तो वो जो नीचे बोला है ना, वो कांस्टेबल है मेरे ख्याल से, वो लिख रहा है, मिसल लिखता है, सारी कंप्लेंट वो करता है। वो कहता था कि जी ये फीस, ये किराया, ये वो, कभी कुछ कभी कुछ। ओके। अच्छा नाज़रीन, इस बुज़ुर्ग का नंबर स्क्रीन पे आ रहे हैं, आप लोगों ने इनसे ही कांटेक्ट करनी है। कोई वकील हो वो इसके लिए केस लड़ाए, क्योंकि जब माशाल्लाह वकीलों के पास जाते हैं, ज़ाहिर सी बात है उन्होंने भी इतनी तालीम की है, दफ्तरें बनाए हैं, उनका भी यही एक आसरा होता है रोज़गार का। लेकिन फिर भी मैं उन वकीलों से गुजारिश करना चाहता हूँ कि ये लोग बहुत बेबस हैं। अब पुलिस ने तो मुलज़िम पकड़ा है, उसको अंदर किया है, लेकिन अब भी पुलिस जब भी शहादत देने जाते हैं तो पैसा, जाए वक़ूफ़ पर जाते हैं तो पैसा, कोई मिसल लेने जाते हैं तो पैसा। अब इनके पास पैसे है नहीं, मुलज़िम पकड़ा, कोई कागज़ नहीं है, इसलिए कि हमारे पास पैसे नहीं है। हम पैसे देंगे तो कोई कागज़ मिलेगा हमें? बेबस, मेरी जवान बच्ची मर गई, मेरी 22 साल की बच्ची थी, कहाँ से उसको देखूं? मर गई है वो तो, उसने मार दिया, बड़े आराम से मार दिया उसने, उसको जालिम को कोई कुछ कहने वाला नहीं है। हमारा इतना होता है कि ऐसे लोग स्क्रीन पे लाना, इनके लिए आवाज़ उठाना बाकी इदारों का काम है। आप लोगों से गुजारिश करना चाहता हूँ। तब तक के लिए इतना ही। अगले प्रोग्राम के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।